बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे आज के इस सबक का उन्वान है मामा अज़मत, जिसके मुसन्निफ़ डिप्टी नज़ीर अहमद हैं, और इस सबक का इंतखाब गुलज़ार उर्दू बराए जमात 11वीं सिंध टेक्स्ट बोर्ड से किया गया है। तारुफ़ मुसन्निफ़। इस सबक का माखिज़ डिप्टी नज़ीर अहमद का शोहरे आफाक नावल मिरातुल उरूस है। आइए डिप्टी नज़ीर अहमद के हालात ज़िंदगी का मुख्तसर जायज़ा लेते हैं। डिप्टी नज़ीर अहमद बिजनौर में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम अपने वालिद के पास हासिल की और 14 बरस की उम्र में दिल्ली के एक मदरसे से तालीम हासिल करना शुरू की। कुछ अरसे के बाद आप दिल्ली कॉलेज में दाखिल हो गए, जहां आपने अरबी और फ़लसफ़ा और रियाजी की तालीम हासिल की। आपने अपनी ज़िंदगी का आगाज़ एक मुदर्रिस की हैसियत से किया, मगर खुदादाद ज़हानत और अनथक कोशिशों से जल्द ही तरक्की करके डिप्टी इंस्पेक्टर मदारिस मुकर्रर हुए। आपने अंग्रेज़ी में भी खासी इस्तादाद पैदा कर ली थी और इंडियन पैनल कोड का तर्जुमा ताज़ीराते हिंद के नाम से किया, जो कि सरकारी हलकों में बेहद मकबूल हुआ। और उसके बाद आपको तहसीलदार मुकर्रर किया गया और फिर आप डिप्टी कलेक्टर मुकर्रर हो गए। आप उर्दू के पहले नावल निगार तस्लीम किए जाते हैं। आपने इस्लाह माशरा के लिए नावल निगारी का सहारा लिया। आपकी मशहूर किताबों में मिरातुल उरूस, बिनातुन नाश, इब्नुल वक्त, तौबतुन नुसू वग़ैरह शामिल हैं। आपके तख्लीक करदा किरदार हमेशा हमेशा के लिए अमर हो गए और आपको आपकी खिदमात के इवज़ शम्सुल उलमा के ख़िताब से भी नवाजा गया। आपकी वफ़ात दिल्ली में हुई और वहीं पर आपका मदफन है। आइए नावल का मुख्तसर जायज़ा और तारुफ़ देखते हैं। नज़ीर अहमद की नावल निगारी का मुहर्रिक कौमी इस्लाह का जज्बा था। उनका कारनामा ये है कि उन्होंने मजलिसी ज़िंदगी का एक मिसाली मगर माकूल नमूना कौम के सामने पेश किया। माशरती ज़िंदगी में तालीम और जहालत, हुनरमंदी और बेहुनरी के नताइज दिखाने की गरज से नज़ीर अहमद ने अकबरी और असगरी दो बहनों की ज़िंदगियों के मिसाली नमूने पेश किए। तालीम के बारे में नज़ीर अहमद का नुक्ता नज़र ये है कि इतनी तालीम हर औरत के लिए लाजमी है जिससे वो अपने फ़राइज़ खानादारी को सरअंजाम देने के लायक बन सके। उस तालीम में सीना परोना, खाना पकाना, पढ़ना लिखना, हिसाब किताब वगैरह बुनियादी अहमियत की चीज़ें हैं, लेकिन नज़ीर अहमद के नज़दीक औरत का दायरा अमल सिर्फ़ खानादारी के मामूली इंतज़ामात तक महदूद नहीं, उसे अपने शोहर की मोनसो गमगुसार और ज़िंदगी के छोटे बड़े मामलात में उसकी बेहतरीन मुशीर और माविन होना चाहिए। ये नमूना वो अपने नावल में असगरी के किरदार के ज़रिए पेश करते हैं कि असगरी तालीम खानादारी पर अबूर रखने के साथ साथ अपने शोहर को ज़्यादा से ज़्यादा तालीम हासिल करने की तलकीन करती है, उसे नौकरी का मशवरा भी देती है और अपने खुसर को नौकरी छोड़ने और घर पर बैठने का मशवरा देती है और उसकी जगह अपने बहनोई मोहम्मद आकिल को नौकरी पर बिठा देती है। नज़ीर अहमद ये कहना चाहते हैं कि अगर तालीम और तहजीब ना हो तो अकबरी जैसी हज़ार औरतें अपने घर और ख़ानदान के लिए नासूर बन जाती हैं। घर में सास और शोहर से झगड़ा उनका मामूल बन जाता है, जिससे घर में बदनज़मी और फसाद पैदा होता है। घर में इंतशार और आए दिन के झगड़े होते रहते हैं। नावल निगार का ख्याल है कि अगर तालीम हो, तहजीब और शऊर हो तो कोई वजह नहीं कि घर में अमन और सुकून ना हो, सुख चैन ना हो। जिस तरह वो ख़वातीन जिनके नक्शे नज़ीर अहमद ने हमारे सामने पेश किए हैं, इसलिए ये कहना बेजा ना होगा कि हमारी सोसाइटी के लिए आज फिर किसी मिरातुल उरूस की ज़रूरत है। नज़ीर अहमद की नावल निगारी के बारे में डॉक्टर तासीर लिखते हैं कि उर्दू अदब में मौलवी नज़ीर अहमद का नाम उनके नावलों से ज़िंदा रहेगा और नक़ाद ताज्जुब किया करेंगे कि किस तरह एक अरबी फ़ारसी का आलिम, मौलवी किस्म का आदमी ऐसे नावल लिख गया है जो गुफ्तगू, किरदार, समाज की हालत को बयान करने में इस कदर कामयाब हैं कि शायद उनसे बेहतर कोई नावल निगार नहीं। आइए इस सबक के मरकज़ी किरदार मामा अज़मत के किरदार का मुख्तसरन जायज़ा लेते हैं। मौलवी नज़ीर अहमद के नावल में मामा अज़मत का किरदार एक नौकरानी का है। यह मौलवी साहब के दूसरे किरदारों की तरह एक शोहरे आफाक किरदार है।
کہانی میں جب ماما عظمت کا کردار آ نکلتا ہے تو کہانی میں دلچسپی پیدا ہو جاتی ہے۔ خود مولوی نذیر احمد اس کردار کے بارے میں لکھتے ہیں کہ اس ماما عظمت کی حقیقت اس طرح ہے کہ یہ عورت 25 برس تک اس گھر میں تھی، آئے دن اس پر شبہ ہوتا رہتا تھا، مگر تھی چالاک، گرفت میں نہیں آتی تھی، کئی مرتبہ نکالی گئی لیکن پھر بلائی جاتی تھی، یوں چوری اور سرزدی ماما کی تقدیر میں لکھی جا چکی تھی، جتا کر لیتی اور بتا کر چراتی، دکھا کر نکالتی اور لکھا کر مکر جاتی۔ آئیے اس سبق کا خلاصہ امتحانی نقطہ نظر سے دیکھتے ہیں۔ ہزارہا حکیموں نے اس کو سلجھایا، ہزارہا حکیموں نے اس کو سلجھایا، مگر یہ مسئلہ زن رہا وہیں کا وہیں۔ یہ کہانی ایک شریف گھرانے سے تعلق رکھتی ہے جس کے سربراہ مولوی محمد فاضل گھر سے دور ملازمت کے سلسلے میں قیام پذیر ہیں اور گھر پر اشیاء کی فراہمی کا انتظام گھر کی پرانی ملازمہ ماما عظمت کے سپرد ہے، جو کہ گھر والوں کے اعتماد کا خون کرتی نظر آتی ہے۔ مولوی محمد فاضل کی بہو اصغری جب بیاہ کر اس گھر میں آتی ہے تو اپنی معاملہ فہمی اور سنجیدگی کی وجہ سے بہت جلد ماما عظمت کے کالے کرتوتوں کے بارے میں جان جاتی ہے، مگر مناسب موقع کے انتظار میں رہتی ہے۔ یہ موقع جلد ہی اسے نصیب ہو جاتا ہے جب مولوی محمد فاضل رمضان کی چھٹیوں میں گھر تشریف لاتے ہیں اور اپنے ساتھ کچھ رقم لے کر آتے ہیں تاکہ قرضوں کا بوجھ ہلکا کیا جا سکے۔ پہلے وہ ارادہ کرتے ہیں کہ ماما عظمت کے ہاتھوں ہی تمام قرض داروں کے واجبات ادا کیے جائیں، لیکن اصغری ان کو تجویز دیتی ہے کہ تمام قرض داروں کو گھر پر بلا کر ان کے واجبات ادا کیے جائیں۔ ماما عظمت حتی المقدور کوشش کرتی ہے کہ ان کو اس بات سے باز رکھا جائے، لیکن اصغری کے مضبوط لہجے کے سامنے اس کی ایک بھی نہیں چلتی۔ اگلے دن جب سبزی والا، حلوائی اور پرچون والا ان کے گھر آتے ہیں تو اس کے حساب میں خرد برد کا انکشاف ہوتا ہے۔ ان چیزوں کو مولوی صاحب کے نام سے تحریر کیا گیا ہوتا ہے جو کبھی اس گھر میں آئی ہی نہیں تھی، جس کی وجہ سے تمام گھر والے حیران رہ جاتے ہیں اور ماما عظمت بہت پریشان ہو جاتی ہے۔ رات کے وقت کھانے سے فارغ ہو کر ماما عظمت گھر سے باہر نکلتی ہے، کیونکہ بزاز اور ہزاری مل کا حساب اگلے روز پر موقوف کیا جا چکا تھا۔ اس وجہ سے وہ ان دونوں سے ملاقات کرنے کے لیے چلی جاتی ہے۔ مولوی صاحب ایک مخبر بھی اس کے پیچھے متعین کر دیتے ہیں۔ ماما عظمت چند زیورات لے کر بزاز اور ہزاری مل سے رجوع کرتی ہے اور ان سے درخواست کرتی ہے کہ وہ یہ رقم اور زیورات پاس رکھ لیں، لیکن مولوی صاحب کے سامنے کل اس کا پردہ فاش نہ کریں، اور اس کارروائی کی خبر مخبر اصغری کو بھی دے دیتا ہے۔ اگلے ہی روز دونوں قرض دار جب مولوی صاحب کی خدمت میں آتے ہیں تو ماما عظمت اپنی دی ہوئی رقم کے بلبوتے پر بڑھ چڑھ کر بولنے لگتی ہے، جس کی وجہ سے بزاز اور ہزاری مل بہت غصے میں آ جاتے ہیں اور اس کی دی ہوئی رقم اور زیورات یہ کہہ کر اس کے منہ پر مار دیتے ہیں کہ ان کی مالیت تو ہمارے واجبات سے کئی گنا کم ہے۔ وہ ملازمہ کی فریب کاریوں کے بارے میں بھی مولوی صاحب کو آگاہ کر دیتے ہیں۔ اپنا پول کھلتا دیکھ کر ماما عظمت گھبرا جاتی ہے اور اقبال جرم کر دیتی ہے، اور یہ اعتراف جرم مولوی صاحب کو اتنی ٹھیس پہنچاتا ہے کہ وہ طیش میں آ کر فوراً ہی اس کی چھٹی کرا دیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ایسے نمک حرام کی ہمارے گھر میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ سچ کہا جاتا ہے کہ بری حرکتوں کا برا ہی انجام ہوتا ہے، اور ماما عظمت اپنی غلط کاریوں کی وجہ سے اپنے انجام پر پہنچتی ہے۔ ہیں کواکب کچھ نظر آتے ہیں کچھ، ہیں کواکب کچھ نظر آتے ہیں کچھ، دیتے ہیں دھوکہ یہ بازیگر کھلا۔ آپ کی سماعتوں کا بے حد شکریہ۔